अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटेस्ट टीवी। नाज़रीन, अल्लाह अल्लाह करके खान की मुलाकात उनकी एक हमशीरा के साथ हो गई और अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान जो हैं वो बिल्कुल सेहतमंद हैं, लेकिन उनकी हमशीरा के मुताबिक उन्होंने जो बताया कि वो बड़े गुस्से में हैं क्योंकि उनको पिछले 1 माह से आइसोलेशन में रखा हुआ है। बहुत थोड़ी देर के लिए उनको निकाला जाता है और ना कोई एक्सरसाइज करने दी जाती है और ना कुछ, और किसी से बात नहीं करने दी जाती, क्योंकि ये अजियत पहुंचाने का एक ऐसा तरीका है कि जो ओबियसली उनकी कैद में हैं और ये सारा कुछ है। लेकिन देखें, ये हम कहते तो हैं कि ये जमहूरी मुल्क है और हम नारे भी लगाते हैं कि ये इस्लामी मुल्क है और हम पता नहीं इस्लाम का गहवारा हैं और हम पता नहीं क्या कुछ करेंगे और हम दुनिया के अंदर जहाँ मुजालिम हो रहे हैं वहाँ जाके लोगों को आज़ाद कराएंगे। हालत ये है कि हम एक ऐसे कैदी को जिसके ऊपर आपने बेबुनियाद जो है वो केसेस बना के उसको झूठे केसों में सजा दे रखी है, वहाँ पे भी इन लोगों को शर्म नहीं आती कि वो जो इंसानी हकूक होते हैं, यानी खुदा का खौफ रहा ही नहीं कि लोगों में, बिल्कुल डर नहीं है। लेकिन कहते हैं ना कि जैसे को तैसा। तो अगर आप एक इंसान है, आपने एक तो उसको गलत रखा हुआ है और फिर उसके ऊपर आप ये ज्यादती कर रहे हैं, तो फिर अल्लाह ताला भी दिखाता है कि अगर कोई इंसान अपने आप को ताकतवर समझता है, बहुत अपने आप को कदावर समझता है, तो बाज़ औक़ात उसका सारा किया कराया जो है ना वो पल भर में ऐसे हो जाता है जैसे कि आजकल हो रहा है। आप मेरा इशारा समझ गए होंगे। बहरहाल ये चीज़ें जो हैं अपनी जगह चलती रहेंगी, लेकिन इमरान खान अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। उनके बेटों की जो तशवीश थी, उसके बाद आपको हमने कल बताया था कि राइटर्स जो है उन्होंने भी एक ऐसा जुमला लिख दिया था कि कुछ ऐसा ना हो गया हो जो रिवर्सेबल नहीं हो सकता। तो इस पर भी अल्लाह के शुक्र है कि इमरान खान सेहतयाब हैं और बिल्कुल ठीक हैं। अब आते हैं जनाब के ये सारा कुछ तो एक तरफ हो रहा था, आज जैसे फुट डाउन किया, लेकिन कल हमने एक बात आपको कही थी कि ये जो इस वक्त नोटिफिकेशन का फटा पड़ा हुआ है, ये जो कटा फंस गया है नोटिफिकेशन का, इसके अंदर से कुछ चीज़ें पीटीआई के लिए अच्छी निकलेंगी, ये मैंने एग्जैक्टली आपको कहा था। और पहली चीज़ ये हुई कि आज जो उनकी बहन है छोटी, डॉक्टर साहिबा, उनकी मुलाकात हो जाती है। तो ये एक साइन आप ये भी कह सकते हैं कि दिखाया ये भी जा रहा होगा कि भाई अगर आप ये कर सकते हो तो हम ये कर सकते हैं। क्योंकि पिछले 4-5 साल से पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट है, ताकतवर लोग हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, वो एक दूसरे को डराते रहते हैं। और डराते किस शख्स के नाम पे हैं? इमरान खान के नाम पे। ठीक है ना। वो शोले फिल्म का डायलॉग था कि बच्चे नहीं सोते थे तो कहते थे गब्बर आ जाएगा, गब्बर आ जाएगा। तो ये हालत इस वक्त इमरान खान की भी सिचुएशन ऐसी है कि ये एक दूसरे को इमरान आ जाएगा, इमरान आ जाएगा कह के डराते हैं। बहरहाल ये तो एक मुस्बत चीज़ यहाँ से निकली है। और अब सुनने में ये आ रहा है, ये वैसे शहबाज गिल साहब की अंदर की खबर है कि कल कोई दावत होने जा रही है, बहुत बड़ी दावत, देखें खड़कने जा रही हैं जाती उम्रा के अंदर, और किसी बड़े ही अहम शख्स की वहाँ पर जो आमद है वो मुतवक्का है। अब ये अहम शख्स कोई भी हो सकता है, आप अपना अपना अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक नून लीग की तरफ से जो बात की गई, यानी कि नून लीग कई दफ़ा ऐसी बात करते हैं जैसे वो, हम पंजाबी में कहते हैं ना किसी को, तू रोटी नू चोची कहना है, यानी कि लाजमी सी बात है कि वो उसको बता रहे होते हैं कि भाई तू इतना भोला है या तू इतना बेवकूफ़ है, रोटी को चोची कहता है। तो यही चीज़ ये अवाम के साथ करते हैं, हम लोगों के साथ करते हैं कि जनाब शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद की बजाय लाहौर पहुंच गए। लाहौर जाके वो अपनी रिहाइश गाह जो उनकी मॉडल टाउन में है वहाँ पे जाके सो गए, क्योंकि मियाँ साहब सो रहे थे और सुबह उनसे मुलाकात होगी। और जब सुबह होती है तो कहते हैं जी मियाँ साहब से उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई, जबकि ज़राए ये बता रहे हैं कि जनाब 2 घंटे की उनकी मुबैना मुलाकात हुई है। और इसको कंफर्म कर रहे हैं कहीं ना कहीं जाके जनाब जो मोहसिन नकवी साहब हैं, उन्होंने भी इस तरफ इशारा किया है कि मुलाकात हुई है। अब ये किस बात की पर्दादारी है, क्यों ये चीज़ें अनफोल्ड जो हैं वो नहीं की जा रही हैं? तो ये तो सबको मालूम हो गया है कि इस वक्त रेजिस्टेंस का अस्तारा जो है वो नवाज शरीफ साहब हैं। मैं ज़रा थोड़ा उठा के बात इसलिए कर रहा हूँ कि जब बारी आनी है, तो आज तो इमरान खान की बारी है ना, तो जब इनकी आनी है तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान तो सिर्फ आइसोलेशन और इन चीज़ों से जो है वो गुस्से में आता है। तो ये तो फिर अगर खाबे शाबे ना लबे तो उस गल तो भी गुस्से ही आ जाएंगे।
تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں آج تو استثارہ جو ہے نا وہ ہیں اپنا جرت کا اور ہمت کا میاں محمد نواز شریف، کیونکہ سارے کھرے اس طرف ہی جا رہے ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری جو شطرنج کی بساط ہے یہ میاں صاحب نے مبینہ طور پر جو ہے وہ بچھا رکھی ہے۔ تو بہرحال اس کے اندر کچھ ریٹائرڈ لوگوں کے نام بھی آ رہے ہیں جو میاں صاحب کو لقمے دیتے ہیں، جو لائنز دیتے ہیں، جو مریم صاحبہ کو بھی لائن اور لقمے دیتے ہیں۔ تو خیر ہماری جو ایجنسیز ہیں ان کو سارا کچھ پتہ ہوگا، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے اور جو ہم دیکھ رہے ہیں میں اس کی بالکل توقع نہیں کرتا تھا، اور میرا خیال ہے آپ میں سے بھی کوئی توقع نہیں کرتا ہوگا، لیکن یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور بہت سارے لوگ شاید اس ہونے کے اوپر کافی اندر سے خوش بھی ہیں کہ کہیں تو جو ہے نا جا کے کسی کو فل سٹاپ چاہے اپنی ذات کے لیے لگانا پڑے، اپنے فائدے کے لیے لگانا پڑے، تو یہ وہی بالکل ایگزیکٹلی بات ہے کہ بندے جو حساب دو ہی نہیں کہ تسی تے ایک میں، تو پھر وہ کہتا ہے تو بھی کی ہے، پھر میں ہی میں۔ تو یہ میں ہی میں کی جو جنگ ہے نا جی، یہ اب کتنے دن اور رہتی ہے۔ خواجہ آصف صاحب کو بھی سنا ہے کہ جو ہے وہ پھول بھیجا گیا ہے، آپ سمجھ جائیں پھول کے ساتھ ڈنڈی بھی ہوتی ہے، ڈنڈا بھی ہوتا ہے کہ فوراً پہنچو پاجی جرمنی تو واپس تھے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ایک بندہ جو جس نے سائن کرنے ہیں وہ جرمنی چلا جاتا ہے، دوسرا بندہ جو ہے وہ علاج کرانے جو ہے پرائم منسٹر وہ انگلینڈ چلا جاتا ہے۔ تو پھر یہ وہی بات ہوگی، ہم روٹی کو چوچی کہتے ہیں کہ جناب آپ لوگ انوالو نہیں ہیں، یہ تو ایک روٹین کے ایکسرسائز آپ لوگ کر رہے ہیں۔ تو خیر میں نے تو کل بھی کہا تھا کہ وہ کہتے ہیں پنجابی کی مثال کے راہ پہ جانے تو واہ پہ جانے، اب یہ سلسلے آج جو نظر آ رہے ہیں کل ایسے نہیں ہوں گے۔ تو جب چیزیں سیٹل ڈاؤن بھی ہو جائیں گی تو وہ کہتے ہیں کہ ڈسٹ جو ہے جب بیٹھ جاتی ہے، لیکن طوفان کا پیش خیمہ جو ہے اس کو اب رد نہیں کر سکتے۔ تو یہ آنے والے دنوں میں بڑے کھیل، بڑی گیمیں ہوں گی، آپ بھی یہاں پہ ہیں، ہم بھی یہاں پہ ہیں۔ یہ تو ہوگی جناب سیاسی گفتگو، اور عمران خان کی جو خیریت ہے وہ بھی اس میں پتہ لگ گئی۔ اسلام آباد کے اندر ایک بڑا ہی افسوسناک واقعہ کل صبح وہاں پہ ہوا، دو جو ینگ لڑکیاں تھیں، ایک کا نام بطول تھا اور دوسری کا مجھے نام نہیں اس وقت آ رہا، اسکوٹی کے اوپر وہ جو کال سینٹر ہوتے ہیں وہاں پہ کام کر رہی تھیں۔ تو ایک نواب زادہ، امیر زادہ، اب اگلا لفظ آپ خود ہی اپنے آپ لگانا چاہتے ہیں تو لگا لیں، میں نہیں لگانا چاہتا، یہ کسی جج صاحب کے صاحبزادے ہیں جی۔ پہلے تو وہاں پہ ان کا نام نہیں بتایا جا رہا تھا، بتایا جا رہا کہ جج صاحب کے ہیں، اور ینگ سا لڑکا ہے، 16 سال عمر ہے، نہ لائسنس ہے نہ عمر ہے۔ یہ کوئی مبینہ طور پر کوئی سوشل میڈیا کے اوپر کوئی ریل شیل یا انسٹاگرام کی کوئی چیز بنا رہے تھے، تو گاڑی جو ہے وہ ڈرفٹ کرتی ہوئی ان دو بچیوں کو جو ہے انہوں نے کچل دیا۔ غالباً یہ کوئی بڑی گاڑی تھی، پجیرو تھی یا کون سی تھی، تو وہ بیچاری دونوں بچیاں موقع پر جو ہیں وہ ہلاک ہو گئیں۔ بہرحال آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو اشرافیہ ہے ان کے اس طرح کے سپوت اس طرح کے کارنامے کرتے رہتے ہیں، تھوڑا سا یہ ہوگا وہ ہوگا، اور اس کے بعد پھر ان کو جو ان کے لائقین ہیں ان کو کچھ دے دلا کے جو بھی ہے تو یہ چیز ختم ہو جائے گی۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ وہ غریبوں کے بچے ہیلمٹ نہیں پہنا ہوا اٹھا کے پوروں، بابا ہو، بزرگ ہو، بچے ہوں، سب کو اٹھا کے جناب اندر کر رہے ہیں جی ہیلمٹ نہیں پہنا، ہیلمٹ نہیں پہنا۔ اور اب یہ جس بندے کے پاس لائسنس نہیں تھا، جو بندہ انڈر ایج ہے، اس نے دو قیمتی جانوں کا ضائع کر دیا ہے۔ تو یہاں پر یہ جو گورنمنٹ ہے جو اپنا سو کالڈ جسر دکھا رہی ہے کہ ہم قانون کے بڑے جو ہیں وہ پاسدار ہیں اور ہم اس کو بڑا فالو کرنے اور کروانے والے ہیں، یہاں پہ آپ کا پتہ لگے گا۔ اور جج صاحب بھی سنا کہ تگڑے ہیں، ڈنڈے والے جج صاحب ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جناب اس کیس کا کیا ہونا ہے۔ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ غریب کا بچہ اگر ایسے حادثات میں مارا جاتا ہے تو کیا ہو سکتا ہے۔ تو بڑا افسوس ہوا کہ دو جوان بچی ہیں جو اپنے روزگار کے لیے نکلتی تھیں اور اپنے گھر واپس جا رہی تھیں، اور ان کے ساتھ یہ افسوسناک حادثہ ہو گیا۔ اب تک کے لیے اتنے جی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔